नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सामीन मोहतरम और नाज़रीन किराम, आज से कुछ साल पहले की बात है। एक दफ़ा फ़कीर हुज़ूर सैयदी अली बिन उस्मान हजवेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह के दर अक़दस से हाज़री देकर वापस आ रहा था, तो लारी अड्डा मेरी मंजिल था। वहाँ से मैंने अपने शहर के लिए कोई ना कोई कोच वगैरह लेनी थी। तो लारी अड्डा के पास ही आप सब जानते हैं कि शाही किला है। तो वहाँ से मैं पैदल जा रहा था, तो मैंने अचानक एक बिल्कुल अपने कानों के पास फायर की आवाज़ सुनी। और ये सब कुछ इतना अचानक था कि मैं थोड़ा घबरा भी गया। बहरहाल जब जिस हिम्मत में फ़ायर किया गया था, जब मैंने उस हिम्मत को देखा, तो ये शाही किले की बैरूनी जो दीवार थी, जो जंगला है, उस दीवार की तरफ फ़ायर किया गया था। तो वहाँ मेरी नज़रों के सामने एक कुत्ता बैठा था और वो मेरी आँखों के सामने फ़ायर लगने के बाद थोड़ी देर बाद वो दम तोड़ गया। तो जब मैं थोड़ा संभला तो मैंने सारे सीन को समझा। ये टीम थी जो जिनको कुत्ते मारने का टास्क दिया जाता है, ये वो टीम थी। वो अपनी सरकारी गाड़ी में बैठे और वहाँ से चल दिए। तो ये जो अचानक वाक़या था, ये जब मैंने देखा तो अचानक एक ख़्याल बिजली के कौंधे की तरह मेरे जहन में लपका कि चूँकि कुत्ता बैठा भी शाही किले की दीवार के साथ था, तो ये ख़्याल मेरे दिल में आया कि जो लोग बादशाहों के कुर्ब के मुतलाशी होते हैं, वो कुत्ते की मौत मारे जाते हैं। और ये ख़्याल आने की वजह एक ख़ास बैकग्राउंड था। अहले तसव्वुफ़ से मुलाकात से पहले मेरा कुछ ख़ानदानी ताल्लुक़ भी और कुछ लिखने लिखाने का सिलसिला भी ऐसा था कि किसी न किसी तौर पर मेरा अहले सियासत से राब्ता था। और हमारे एक बहुत ही मशहूर पॉलिटिशियन, और इस मुल्क में कई दफ़ा वो वज़ीर आज़म रह चुके हैं। 2 दफ़ा उनकी तरफ से मेरा शुक्रिया भी अदा किया गया। कुछ मैंने एक किताब लिखी थी इस हवाले से, उनका नाम नहीं लूँगा, शायद मुनासिब नहीं है। बहरहाल ये वो दिन थे कि किसी न किसी दिल के निहा खाने में ये ख्वाहिश मौजूद थी कि मुझे भी जो इस तरह के बड़े लोग हैं, ये सियासतदान हैं, और ख़ास तौर पे जो मुल्क की नाने हुकूमत संभालते हैं, इनका कुर्ब मिले और इनके हाशिया नशीनों में एक मेरा नाम भी हो, और फिर दीगर लोगों की तरह मैं भी इनकी वकालत करूं और इनकी खुशामद करूं। और इस तरह की आप सब समझ सकते हैं, फ्रैंकली स्पीकिंग, जो हाशिया नशीनों की ख्वाहिशात होती हैं, इसी तरह की कुछ मेरे दिल में भी निहा खाने में कहीं ना कहीं एक ख्वाहिश मौजूद थी। तो अल्लाह ताला की रहमत से, फ़ज़्ल व करम से ये कोई 2013 की बात है, अल्लाह ताला ने मुझे अहले तसव्वुफ़ से मिलाया। और वो जो एक ये इस तरह के ख़्यालात थे, वो आहिस्ता आहिस्ता दूर होते चले गए। और फिर दाता साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह के दर अक़दस पे जाना शुरू कर दिया। तो ये इब्तिदाई दिनों की बात है, जब मैं जुमा को हाज़री दिया करता था। तो एक जुमे को शाम को वापसी के वक्त मैंने जब ये मंज़र देखा, तो अचानक ये जो ख़्याल खैर आया कि बादशाहों के कुर्ब के मुतलाशी उस कुत्ते की तरह मारे जाते हैं जो शाही किले की दीवार के साथ लगा बैठा था। तो इस ख़्याल ने मेरे जहन से ये फ़ोबिया दूर कर दिया कि सियासतदानों के कुर्ब को तलाश किया जाए या उनकी जो मजलिस इख्तियार की जाए। और इस ज़मन में फिर सारी बातें रफ्ता रफ्ता हिकमत की मिलती गईं। इससे मैंने अमीरुल मोमिनीन इमामुल मुत्तकीन अलैहिस्सलाम का कौल नज़र से गुज़रा। आप अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि बादशाहों के कुर्ब से पनाह मांगो, क्योंकि अगर वो देने पे आएँ तो बहुत कुछ नवाज़ देते हैं, लेकिन
اگر وہ کسی بات پر ناراض ہو جائیں تو وہ پھر انسان کی جان تک لے لیتے ہیں۔ اور اسی طرح بہت سے اولیاء نے بادشاہوں کے قرب کو حوادث اور فتنوں کی جگہ قرار دیا ہے اور اس سے پناہ مانگی ہے۔ تو یہ میری ذاتی زندگی کا ایک چھوٹا سا واقعہ جس کا میرے ذہن پر اور دل پر آج تک اثر ہے کہ بظاہر یہ ایک چھوٹی سی بات ہے، لیکن اگر آپ اس پہ غور کریں تو ہر وہ شخص جو بادشاہوں کی مجلس اختیار کرتا ہے، وہ چاہے اس دور کا کوئی ابو الفضل ہو یا کوئی پرانا کسی بادشاہ کا نورتن ہو، اس کا یہی حشر ہوتا ہے کہ جس طرح کتا مارا جاتا ہے اور کوئی اس کا پرسان حال نہیں ہوتا، اسی طرح بادشاہوں کے چاہنے والوں کا حال ہوتا ہے۔ تو یہ بڑا عبرتناک واقعہ تھا، اور جیسے میں نے گزشتہ ویڈیوز میں عرض کیا کہ جب آپ روحانی سفر کرتے ہیں تو پھر آپ کو مشاہدہ کی دولت نصیب ہوتی ہے، اور پھر آپ کو وہ علم نصیب ہوتا ہے جو انسان کو کتابوں میں نہیں ملتا۔ یہی وجہ ہے کہ جب سیدنا موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حکم سے سیدنا خضر علیہ السلام کے پاس علم کے حصول کے لیے پہنچے تو آپ علیہ السلام نے بھی ان کو کوئی کتاب یا کیونکہ صاحب کتاب تو وہ خود تھے، تو کسی کتاب یا کسی اور طرح سے ان کو درس و تدریس نہیں کیا، بلکہ ان کو لے کر سفر شروع کر دیا۔ تو روحانی سفر میں ہر سفر کے بعد ان کو ایک خاص قسم کے واقعے سے گزارا گیا، اور اس واقعے میں انہوں نے کچھ مشاہدہ کیا، اور اس مشاہدے کے نتیجے میں کچھ خاص ان کو اسباق اور کچھ خاص باتیں سمجھائی گئیں۔ تو ہم نے بھی اس روحانی سفر میں بہت سی باتیں سیکھیں۔ ان میں سے ایک بات کا ذکر آج میں نے آپ سے کیا کہ انسان کو کبھی بھی دنیا داروں اور خاص طور پہ جو بڑے بڑے لوگ ہوتے ہیں ان کی صحبت اختیار نہیں کرنی چاہیے، بلکہ انسان کو ہمیشہ اچھے لوگوں کی اور درویشوں اور فقیروں کی صحبت میں رہنا چاہیے، کیونکہ کتاب اللمع میں جیسے میں نے کل بھی ذکر کیا تھا کہ اتنے بڑے جو ولی ہیں جن کا ذکر حضور سیدی علی بن عثمان حجویری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے بھی کیا، کتاب اللمع میں انہوں نے لکھا ہے کہ بندہ مومن کو ہمیشہ جو اہل تصوف ہیں ان کی صحبت میں رہنا چاہیے، کیونکہ اگر تم کچھ اچھے اعمال کرو گے تو وہ تمہیں مغرور نہیں ہونے دیں گے، اور اگر خدا نخواستہ تم برے اعمال کر رہے ہو تو تمہیں اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونے دیں گے۔ تو یہ باتیں ہمیں مشاہدے کی صورت میں روحانی سفر میں ملتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دل اور زبان کی حفاظت کی توفیق نصیب فرمائے، اور مشاہدہ کی دولت بھی نصیب فرمائے، اور زیادہ سے زیادہ اعمال صالحہ کی توفیق نصیب فرمائے، اور ہمیشہ بری صحبت سے بچائے اور اچھی صحبت نصیب فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین، والسلام۔